बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह करीम आपको खैरियत से और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। मेरे दोस्तों, बहनों और मेरे भाइयों, इंसान जिस वक्त इस दुनिया में आता है उसी वक्त से वो ज़रूरतों का गुलाम बन जाता है और उसकी ज़रूरतों का ये लामुतनाही सिलसिला उसकी कब्र में जाने तक खत्म नहीं होता। हत्ता कि वो मरने के बाद भी दूसरों का मोहताज होता है, उसकी मोहताजी और जरूरतमंदी कभी खत्म नहीं होती। इंसान को जिंदगी में कदम कदम पर मुख्तलिफ जरूरतों की तलब और चाहत होती है और इन जरूरतों को पूरा करने के लिए अनथक मेहनत के साथ एक हथियार भी इस्तेमाल करता है और वो हथियार है दुआ। जिंदगी में उसे बेशुमार ऐसे मसाइल का सामना करना पड़ता है जिनमें कोई दूसरा इंसान उसकी जरा भी मदद नहीं कर सकता। दुनिया के सारे वसाइल और जराए जवाब दे जाते हैं, अपने बेगाने और ऐसे लोग भी साथ छोड़ जाते हैं जो हमेशा हर हाल में नुसरत व इमदाद का और जरूरत पड़ने पर जान तक निछावर कर देने का दम भरते रहते हैं। ऐसे में इंसान को मुसीबतों के भंवर से सिर्फ उस खालिक रब्बे कायनात ही निकाल सकते हैं। जब इंसान सबसे थक हार कर उस रब्बे कायनात को वादहू ला शरीक मानकर उसके आगे गिड़गिड़ा कर दुआ मांगता है तो रहमत इलाही जोश में आकर उसकी जरूरतों और हाजतों को पूरा कर देती है। दुआ दूसरे तमाम शरई और तकरीरी असबाब की तरह मतलूब के हुसूल का सबब होती है। ख्वाह दुआ को सबब का नाम दिया जाए या जुज़्व सबब का, या उसे शर्त कहा जाए, मकसूद एक ही है। अल्लाह जब इंसान के साथ भलाई करना चाहता है तो उसके दिल में डाल देता है कि वो दुआ का तालिब हो, फिर उसी दुआ और तलब नुसरत को उसकी भलाई का सबब बना देता है जो उसके हक में मुकद्दर हो चुकी होती है। जैसा कि हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मेरे जिम्मे सिर्फ यह है कि दुआ करूं, उसकी कबूलियत भी उसके साथ ही होती है। हमें रोजाना की बुनियाद पर पूरी दुनिया से हजारों बहन भाइयों के दुआओं की कबूलियत के अनोखे वाकयात के मैसेजेस आते हैं। इन्हीं अनोखे वाकयात में से बहुत सारे भाइयों ने या जुल जलाली वल इकराम को 33 बार दुआ से पहले पढ़कर फिर अल्लाह से दुआ मांगने के बारे में ये लिखा है कि हमने जब कभी अपनी हाजत के लिए या जुल जलाली वल इकराम पढ़कर अल्लाह करीम से दुआ मांगी, अल्लाह करीम ने उसी वक्त हमारी दुआ कबूल कर ली। या जुल जलाली वल इकराम की बहुत फजीलत बयान की गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक आदमी आया जो कह रहा था कि या जुल जलाली वल इकराम, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया कि अब अल्लाह ताला से दुआ मांगो, तुम्हारी दुआ कबूल की जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जिक्र के पढ़ने का कहा है, इसमें एक अजीम राज पोशीदा है। या जुल जलाली वल इकराम, या जुल जलाल के मानी है बहुत ज्यादा बड़े जलाल, कामिल बुजुर्गी वाली हस्ती। वल इकराम के माने हैं और अपने औलिया के लिए इकराम व तकरीम के मालिक हस्ती। और अगर आप गौर फिक्र फरमाए तो मालूम होगा कि आपने इस बुलंद व बरतर हस्ती की तारीफ भी की है और उससे मांग भी रहे हैं। सोचिए, अगर दिन में आप ये सैकड़ों दफा पढ़ते हैं या जुल जलाल, जरूर अल्लाह ताला उससे राजी होगा। और सैकड़ों दफा पढ़ें वल इकराम, वो आपकी हाजत जानता है, वो जरूर अता फरमाएगा। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अब इससे जुड़े कुछ वाकयात हैं जो आपको बताना बहुत जरूरी हैं, जिनको सुनकर आपका ईमान जरूर ताजा हो जाएगा। कबूलियत दुआ के वाकयात सुनाने वालों में हमारे एक बुजुर्ग मुकर्रम कैप्टन मोहम्मद हुसैन चीमा साहब ने हमें मैसेज किया और वो कहने लगे कि एक रोज वो पटनी के इलाके में अपने घर से लंदन आने के लिए रवाना हुए तो चंद कदम चलने के बाद ये एहसास हुआ कि उनके बूट में तस्मा नहीं है। इसी वजह से वो बूट ढीला महसूस हो रहा था और चलने में भी दिक्कत हो रही थी। तस्मे की जरूरत का ख्याल आते ही उनका जहन फौरन उस हदीस की तरफ गया जिसमें हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, चाहिए कि तुम में से हर कोई अपनी सब जरूरियात के लिए अल्लाह ताला ही से सवाल किया करे, हत्ता के जूती का तस्मा टूट जाए तो भी अल्लाह ताला ही से मांगे। मुकर्रम चीमा साहब ने बयान किया कि उस हदीस का ख्याल आते ही
ذہن فوراً دعا کی طرف مائل ہو گیا۔ میں نے دعا کرتے وقت یا ذوالجلال والاکرام کو پڑھنا شروع کر دیا۔ میں نے جیسے ہی یا ذوالجلال والاکرام کو پڑھنا شروع کیا، ابھی چند قدم ہی چلے ہوں گے کہ دیکھا کہ سڑک کے کنارے ایک تسمہ گرا پڑا ہے، اور وہ تھا بھی عین اسی رنگ اور طرز کا جس طرح کا دوسرا تسمہ ان کے بوٹ میں تھا۔ اس قدر جلد دعا کی قبولیت اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد مبارک کو لفظاً لفظاً پورا ہوتے دیکھ کر دل اللہ تعالیٰ کی حمد سے لبریز ہو گیا۔ اسی طرح ایک اور بھائی نے یا ذوالجلال والاکرام کے واقعے کو بیان کرتے ہوئے ہمیں میسج کیا کہ یہ 1990 کی بات تھی۔ ان دنوں میں اسلام آباد میں گیس کے محکمے میں ملازم تھا۔ میری فیملی ایبٹ آباد کے ایک چھوٹے اور پسماندہ علاقے میں رہائش پذیر تھی۔ میری عادت ہوتی کہ میں مہینے میں ایک بار اپنے گھر کا چکر لگاتا۔ ان دنوں میں جمعے کی چھٹی مجھے دفتر سے ہوا کرتی تھی۔ جب میں نے گاؤں جانا ہوتا تو 2 اضافی چھٹی بھی دفتر سے لے لیا کرتا۔ ایک بار ایسا ہوا کہ 8 جنوری کا دن تھا اور سردیاں اپنے پورے زور پر تھیں۔ میں نے جمعرات کے روز دفتر سے چھٹی لی تو گاؤں کی جانب روانہ ہوا۔ پیر بدھائی اڈے سے ہمارے گاؤں کی جانب بسیں جایا کرتی تھیں۔ میں 4 بجے اڈے پر پہنچا۔ گاڑی میں سواری کم تھی اور پوری بس خالی تھی۔ میں نے یا ذوالجلال والاکرام کو پڑھنا شروع کیا۔ اسی وقت چند ٹائم میں ایسا ہوا کہ پوری بس اللہ تعالیٰ نے بھر دی۔ پھر وہ روانہ ہوئی تو سردیوں کے دن تھے، بہت مختصر دن۔ 5 بجے مغرب کا وقت تھا۔ راستے میں گاڑی رکی، میں نے نماز مغرب ادا کی تو 8 بجے ہم ایبٹ آباد پہنچے۔ ایبٹ آباد میں بہت بارش ہو رہی تھی۔ ہمارا گاؤں ایبٹ آباد شہر سے بھی 22 کلومیٹر دور تھا۔ شہر سے 2 گاڑیاں مجھے اپنے گاؤں تک تبدیل کرنا پڑتی تھیں۔ جب میں گاؤں کے راستے پر پہنچا تو وہاں برف باری ہو رہی تھی۔ اس وقت رات کے 10 بج رہے تھے اور گھر تک کے سفر پر ابھی 17 کلومیٹر باقی تھے۔ تو وہ بتانے لگا کہ وہ سنسان ترین راستہ تھا جہاں شام 5 بجے کے بعد گاؤں میں کوئی گاڑی نہ آتی اور نہ گاؤں سے کوئی گاڑی شہر کی جانب جاتی۔ میں بہت پریشان ہو گیا۔ میں نے اسی وقت یا ذوالجلال والاکرام کا ذکر کرنا شروع کیا۔ اللہ سے دعا کی۔ آپ یقین مانیے ابھی 1 کلومیٹر راستہ بھی طے نہیں کیا تھا کہ دور سے ایک روشنی دکھائی دی۔ وہ روشنی گاڑی کی تھی اور وہ میری جانب ہی آ رہی تھی۔ جیسے ہی میرے قریب آئی تو گاڑی میں ایک بھائی جنہوں نے ہمارے گاؤں جانا تھا، انہوں نے مجھے آواز دی کہ میرا پورا ارادہ بن گیا تھا کہ ایبٹ آباد رک جاؤں، صبح چلا جاؤں۔ میں اپنے رشتہ دار کے گھر کے باہر گاڑی لے کر گیا۔ پھر وہاں سے ارادہ تبدیل ہوا۔ مجھے ایسا لگا جیسے اللہ نے آپ کی مدد کے لیے ہی بھیجنا چاہتے تھے۔ گاڑی میں سوار ہو کر گاؤں کی جانب روانہ ہو گیا۔ تو پیارے دوستو، یا ذوالجلال والاکرام پڑھنے کی اور بھی بہت سارے واقعات ہیں جن کو بتاتے بتاتے بہت زیادہ وقت لگ جائے گا۔ وقت بہت کم ہے، لہٰذا آپ سے میری یہ گزارش ہے کہ جب بھی آپ پر کوئی پریشانی یا مصیبت آئے تو آپ کو چاہیے کہ دعا سے پہلے یا ذوالجلال والاکرام کو یاد کر لیں، اور دعا مانگتے وقت آپ ہر صورت یا ذوالجلال والاکرام کو پڑھ کر اللہ کریم سے دعا مانگا کریں۔ آپ کی جو بھی پریشانی مصیبت ہوگی انشاءاللہ وہ ضرور پوری ہو جائے گی۔ اللہ پاک مجھے بھی اور آپ تمام دوستوں، بہنوں اور بھائیوں کو اس عمل کو کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستوں، میری بہنوں اور میرے بھائیوں، آپ سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کی ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو ہماری آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس فیوچر میں بھی ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن موصول ہوتا رہے۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ پھر نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔